अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं करामुल्लाह जोया, मेरे साथ मौजूद हैं फैज़ान रिजवी साहब। इस व्लॉग में हम मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल आपके साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे फैज़ान साहब, 12वां रोज़ है जंग का, इस वक्त तक की क्या अपडेट है? अच्छा, आज ईरान के अंदर नमाज जनाजा अदा की गई। कराम साहब, जो कमांडर्स थे उनकी नमाज जनाजा अदा की गई। यहाँ पर लाखों लोग थे सर। जिस तरह का माहौल है, आप बता रहे हैं 12वां रोज है, अमेरिका और इसराइल के हमले जारी हैं। और यहाँ पर इस माहौल में कि जब ये ख्वाब देख रहे हैं अमेरिका और इसराइल कि जी मुजाहरे छिड़ जाएं, और ये कैंपेन इन्होंने बहुत तेज कर दी है कि जी ईरान के अंदर मुजाहरे छिड़ जाएं और कोई केओस क्रिएट हो। लेकिन यहाँ पर आज जो नमाज जनाजा हुई तो यहाँ पर जिस तरह के मनाजिर हैं, तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस तरह की तकरीबकारी या इस तरह के मुजाहिरों का ईरान के अंदर कोई स्पेस है। फैज़ान साहब ये बताइएगा, आयतुल्लाह खमनाई साहब की जो नमाज जनाजा है वो कब तक एक्सपेक्टेड है? अच्छा, आयतुल्लाह अली खamenei का मैं आपको बता दूं कि जो ईरान के सुप्रीम लीडर की इस तरह आखिरी रसूमात या नमाज जनाजा होती है ना, उनका एक खास प्रोटोकॉल होता है। जैसे आयतुल्लाह रूहुल्लाह खुमैनी, इनकी नमाज जनाजा के अंदर यहाँ पर ना सिर्फ ईरान के लिए, ईरानियों के लिए जो मैयत है वो रखी जाती है कुछ घंटों कुछ दिनों दीदार के लिए, बल्कि जो फॉरेन डेलीगेट्स हैं सर वो भी आते हैं, फिर नमाज जनाजा में शिरकत करते हैं। तो आयतुल्लाह अली खamenei की नमाज जनाजा में रूसी वफ्द हो गया, चीनी वफ्द हो गया, पाकिस्तान की जानिब से भी जो आयतुल्लाह खुमैनी की नमाज जनाजा अदा की गई थी ना, तो गालिबन बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत थी पाकिस्तान के अंदर, और यहाँ से फॉरेन मिनिस्टर, फिर पाकिस्तान के सफ़ीर, इसी तरह आयतुल्लाह अली खamenei की जो नमाज जनाजा है ना, गुज़िश्ता दिनों तो खबरें आ रही थी लेकिन सिक्योरिटी कंसर्न्स भी हैं, और जिस तरह की मैंने आपको बताया कि तकरीब मुनक्किद होनी है तो उसके लिए खास माहौल चाहिए जो अभी ईरान के अंदर नहीं है, क्योंकि ईरान हालत जंग में है। मुज्तबा खमनाई के ऊपर जो है हमले की बातें चल रही हैं, तो क्या सदाकत है इसमें? अच्छा, ये मैं आपको बताऊं, आयतुल्लाह मुज्तबा खamenei के ऊपर हमला और वो मामूली जख्मी हैं, ये इसराइल की जानिब से सामने आई थी खबर। अब ईरान का मीडिया, ईरान का स्टेट मीडिया कंफर्म कर रहा है कि, और जो मसूद पज़ेश्कियान है ना, उनके बेटे ने भी कंफर्म कर दिया कि हाँ आयतुल्लाह मुज्तबा खamenei जो है वो मामूली जख्मी है, उनके टांग में या पाँव में जख्म है। अब ये कंफर्म नहीं है कि रीसेंट हमला था या इसी हमले के दौरान, जाहिर है कि आयतुल्लाह अली खamenei के साथ ही होते थे ना मुज्तबा खamenei, तो हो सकता है कि उस हमले के अंदर जख्मी हुए। बहरहाल बिल्कुल ठीक ठाक हैं और बिल्कुल सेहत याब हो जाएंगे ईरान के ऑफिशियल्स के मुताबिक, मसूद पज़ेश्कियान के जो बेटे हैं उनके मुताबिक। तो इसराइल के मीडिया के ऊपर जिस तरह कि इनको खुशफहमी है या जिस तरह की बातें इनकी जानिब से की जा रही थी कि इनको भी टारगेट करेंगे और जो भी सुप्रीम लीडर बनेगा उसको टारगेट करेंगे, तो इसमें कोई सदाकत नहीं है। और इसका एक और सबूत इकराम साहब, जो ईरान की हिकमत अमली है, जो ईरान के हमले हैं जो रुकने का नाम नहीं ले रहे, तो उसका ये भी एक सबूत है कि ये ऑर्डर्स जो हैं, ये हिकमत अमली जो है वो आयतुल्लाह मुज्तबा खamenei की जानिब से सामने आ रही है। जिस तरह के हमले अभी रिसेंट में आपको खबर बता दूं, बहुत इंपॉर्टेंट खबर है, इंटरनेशनल मीडिया की सुर्खियों में है, और सोशल मीडिया के ऊपर वही वीडियो मैं देख रहा था कि कुछ वीडियोस जो हैं वो ऑथेंटिक नजर आए, लेकिन एक ही वीडियो है सर सोशल मीडिया के ऊपर, ये मैं दिखा रहा हूँ। ओमान की बंदरगाह पर कहा जा रहा है कि जी ईरान का ड्रोन हमला था सर, ये ऑयल फैसिलिटी सबसे बड़ी ओमान की बंदरगाह पर, और इसको आग लगी। और बिल्कुल उसी तरह के मनाजिर हैं जिस तरह के मनाजिर गुज़िश्ता दिनों ईरान के थे, देख रहे थे ना, काले बादल, और अब हो सकता है कि जहरीली बारिश तक भी नौबत आए। इतना बड़ा हमला तो ये नजर आ रहा है जो ओमान की पोर्ट के ऊपर हमला किया गया ना, तो ईरान के हमले तो बहुत ज्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। और ये भी सबूत है कि आयतुल्लाह मुज्तबा खamenei की जो पॉलिसी है ना, बताया जा रहा था कि ज्यादा सख्त है आयतुल्लाह अली खamenei से, तो वो नजर आ रही है आयतुल्लाह मुज्तबा खamenei की सख्त पॉलिसी। फैज़ान साहब, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी जो है उसने 400 मिलियन बैरल तेल जो है वो रिलीज़ किया है, तो इसका क्या फ़र्क पड़ेगा मार्केट के ऊपर? अच्छा, ये यूं कह लें कि आज की बड़ी खबरों में से एक ये खबर है, और इससे मुतल्लिक मुझे सवालात भी रिसीव हो रहे थे कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी, ये इदारा मैं आपको बता दूं कराम साहब, ये बनाया गया था, अरब कंट्रीज ने तेल रोक लिया था 1967 की जंग के बाद। 1973 में अरब कंट्रीज ने ये मगरबी ममालिक के लिए जो तेल है वो रोक लिया था। आपको मालूम है कि अरब कंट्रीज तो कंट्रोल करते हैं ना इस तेल को, तो फिर ये मगरबी ममालिक ने ये इदारा बनाया था 1974 में, इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। इसके 32 इस वक्त मेंबर हैं, जिस तरह नेटो के 32 मेंबर हैं और इसके भी 32 मेंबर्स हैं, और ज्यादातर नेटो कंट्रीज ही हैं 3-4 को छोड़कर, तो 32 इसके मेंबर्स हैं। और इन्होंने ये इदारा बनाकर ये फैसला किया था कि अब हम तेल को, जो 90 दिन का तेल है ना, वो हम स्टोर करने लग जाएंगे। जो भी हम दरामद करते हैं तो उसमें से 90 दिन का तमाम मेंबर कंट्रीज ने स्टोर करना है। इस तरह के केस में ना, जिस तरह का केस अब सामने आया कि अगर रोक लिया गया तेल को या इस तरह का कोई रास्ता बंद हो गया, तो फिर ये तेल जो है वो हम रिलीज कर देंगे, जो कमेटी हम डालेंगे ना 32 मेंबर्स। तो ये 400 मिलियन बैरल
جو ہے وہ تیل ان کی جانب سے ریلیز کیا گیا. پہلے بھی یہ اس طرح کے ان کی جانب سے فیصلے سامنے آئے ہیں یوکرین جنگ کے دوران 2 مرتبہ, لیکن 60 ملین بیرل تک تیل جو ہے وہ ان کی جانب سے چھوڑا گیا تھا عالمی مارکیٹ کے اندر. اس سے تھوڑا بہت جو ہے وہ وقتی طور پر تو فرق پڑے گا, لیکن ظاہر ہے کہ اسٹریٹ آف ہارموز کا آلٹرنیٹ تو یہ نہیں ہے نا. اب یہ اسٹریٹ آف ہارموز کو یہ یوں کہہ لیں کہ تیل انہوں نے چھوڑ دیا جو کمیٹی انہوں نے ڈالی بھی تھی, تو اس سے کتنے دن یہ سروائیو کر جائیں گے. ہاں ممبر کنٹریز کو زیادہ فائدہ ہوگا. عالمی مارکیٹ میں تیل چھوڑنے کی وجہ سے تھوڑا بہت ریلیکس ہوئی ہے عالمی مارکیٹ, لیکن یہ کوئی آبنائے ہرمز کا آلٹرنیٹ نہیں. الٹیمیٹلی آپ کو آبنائے ہرمز جب کھلے گی تو پھر پوری دنیا کو جو ہے وہ سانس آئے گا, لیکن یہ وقتی طور پر یہ اقدام ان کی جانب سے کیا گیا جو تھوڑا بہت ان کو یوں کہہ لیں کہ آکسیجن لگا دی گئی ہے ان ممبر کنٹریز کو اور عالمی مارکیٹ کو. فیضان صاحب اگر ابنائے ہرمز نہیں کھلتی تو یہ تو بڑا مشکل ہو جائے گا. دوسری جانب ایران تو کہہ رہا ہے ابنائے ہرمز کھلی ہے. نہیں, ابنائے ہرمز نا وہ اب جس طرح کا ماحول بنا ہوا ہے نا, میں آپ کو بتا دوں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 2 یا 3 ٹینکرز کو ابنائے ہرمز کے اندر جل رہے ہیں, 2 یا 3 ٹینکرز. تو ایران کی جانب سے کہا گیا کہ ایک بوند بھی نہیں گزرنے دیں گے. ابنائے ہرمز کھلی بھی ہے, لیکن امریکہ اور اسرائیل اور ان سے جو لنکڈ شپس ہیں یا ٹینکرز ہیں تو وہ تو گزرنے سے ڈر رہے ہیں نا. حالانکہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بھی کہا گیا کہ کیوں ڈرتے ہو, میں تمہارے ساتھ ہوں. تو ڈونلڈ ٹرمپ پہ کون اعتماد کر رہا ہے؟ جتنی سے مار پڑ رہی ہے نا کہ تو ساتھ ہے تو کیا کر لے گا, ایران کا تو نے کیا کر لیا. تو وہ جو کمپنیاں ہیں نا, جو مالکان ہیں, وہ نہیں گزر رہے, خالی ہے اسٹریٹ آف ہارموز خالی ہے. تو وہ اسٹریٹ آف ہارموز کو کھولنے کی ڈونلڈ ٹرمپ کی جو کوششیں ہیں, یہ جو دھمکیاں ہیں, یہ بالکل یہ وینیزویلا کے آپریشن کے بعد تو چلو تھوڑا بہت وزن تھا اس کی دھمکیوں کے اندر, تو اب تو یہ اگر اس طرح کی کوئی بات کر بھی رہا ہے نا تو آگے سے سارے ہنس رہے ہیں کہ دیکھو بھائی کیا باتیں کر رہے ہیں. تو یہ اس کی حالت ہوگی. ڈونلڈ ٹرمپ تو دھمکیاں دے رہا ہے کہ میں ابنائے ہرمز جو ہے اس کو کھلواؤں گا. سر وہ یہ کہہ رہا ہے کہ مائنز, کچھ خبریں اس طرح کی سامنے آئی تھی کہ ایران نے جو ہے وہ مائنز بچھا دی ہیں ابنائے ہرمز میں. تو اس کی جانب سے یہ ٹروتھ سوشل کے اوپر آ گیا دھمکیاں دینے کے, مائنز ہٹاؤ ورنہ میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا. یہ کیا کرے گا سر؟ ایک خبر سامنے آئی ہے, یہ کتنے اور فوجی مروائے گا. وائٹ ہاؤس کی ترجمان سے بھی صحافی پوچھ رہے ہیں, پھر انٹرنیشنل میڈیا, مغربی میڈیا بھرا ہوا ہے, امریکہ کا میڈیا بھرا ہوا ہے, لاشیں چھپا رہے ہیں. جی 150 فوجی ان کا زخمی ہے, خبر سنیں. اور ان 150 میں سے 108 بتایا جا رہا ہے کہ جی چلو وہ لڑنے کے قابل ابھی ہے, لیکن 42 جو فوجی ہیں وہ اسی طرح سے آئیں گے, یا تو تابوتوں میں آئیں گے, یا پھر اس کا کسی کی ٹانگ نہیں ہے, کسی کا ہاتھ نہیں ہے, کسی کی آنکھ نہیں ہے, یعنی کہ وہ لڑنے کے قابل نہیں رہے. 42 فوجی, 108 کہہ رہے ہیں کہ جی وہ واپس ان کو جو ہے نا دھکا دے دیا جائے گا. میدانی جنگ کے اندر دھکے دے رہے ہیں کہ اپنے فوجیوں کو سر, کیونکہ ان کے اندر نا امریکہ کے فوجیوں میں اور ایران کے فوجیوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے. وہ سر وہ شہادت کے لیے تیار ہیں, وہ شہید ہونے کے لیے میدان میں آتے ہیں نا, اور ان کو دھکے دینے پڑتے ہیں کہ جاؤ جاؤ کچھ نہیں ہوتا. میں نے کچھ ویڈیوز آپ نے بھی دیکھی ہوں گی کہ یہ امریکی فوجی اڈوں کے اوپر حملہ ہو رہا ہے. فوجی کیا کر رہے ہیں جی, وہ ویڈیو بنا رہے ہیں, وہ شارٹس بنا رہے ہیں. تو یہ نہیں ہوتے فوجی. اور میں نے پہلی مرتبہ اکرام صاحب وائٹ ہاؤس کے پیج پر اگر آپ بھی جا کر دیکھیں نا تو بھرا ہوا ہے سر, جو موبلائز کرنے والی ویڈیوز, لہو گرمانے والی جو ویڈیوز نہیں ہوتی بھائی, نہیں امریکہ نہیں جاری کرتا, امریکہ کو ضرورت پڑ گئی ہے, لہو گرما رہے ہیں یہ اپنے فوجیوں کا کہ ہم سب جیسے انڈیا پاکستان ملی نغمے نہیں جاری کرتے. تو وہ یہ امریکہ پہ یہ حالت آ گئی ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ یہ اب ہمارے نغموں کی جو ہے نا وہ انگریزی میں ڈبنگ کر کے اس طرح کے نغمے جاری کرنے کی ان کو نوبت آ جائے. اس طرح کی ویڈیوز ان کی جانب سے جاری کی جا رہی ہیں کہ ہم سب سے بڑی طاقت. ڈونلڈ ٹرمپ کا پیچھے وائس اوور میں ہے کہ پوری دنیا کو دکھا دیں گے, بتا دیں گے, لیکن بھائی وہ جو جذبہ ہے شہادت کا وہ کہاں سے لاؤ گے؟ یہ اس طرح کی ویڈیوز سے تو نہیں آتا نا بھائی, وہ تو آپ کے دین اسلام میں ہے ہمارے. تو یہ آپ ایران کے فوجیوں کے ساتھ اس طرح کی ویڈیوز جاری کر کے اپنے فوجیوں کو نہیں کھڑا کر سکتے ایران کے فوجیوں کے خلاف. تو وہ تو 2-4 انہوں نے دیکھی ہیں نا اموات, تو وہ ان کو سب سے زیادہ جو فوجی جاتے ہیں نا سر ہسپتالوں کے اندر ان کے, تو وہ کہتے ہیں جی وہ سائیکولوجیکل ان پہ پریشر آیا, ٹراما میں چلے گئے ہیں. تو ان کے ساتھ تو یہ بھی مسئلہ ہے نا کہ آپ پی کے پھر جناب میدانی جنگ کے اندر چلے جاتے ہیں, پھر جب آپ دیکھتے ہیں لاشیں دھماکے تو وہ آپ ٹراما میں چلے جاتے ہیں. تو یہ ان فوجیوں کا لہو گرمانے کی جو ناکام کوشش ان کی جانب سے کی جا رہی ہے. تو اب یہ ڈونلڈ ٹرمپ مزید لاشیں جب آئیں گی تو آپ دیکھیں گے کہ امریکی جو ہے نا 8 لاشیں ہضم نہیں ہو رہی بھائی, 8 لاشیں فوجیوں کی. اور یہاں پر ایران کو آپ دیکھ لیں کہ کتنے بڑے بڑے لیڈرز کی لاشیں انہوں نے دیکھی ہیں, تو وہ کہتے ہیں واہ شہید ہو گیا ہمارا لیڈر. تو یہ ڈفرنس جو ہے نا وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو پتہ نہیں اس کو کب سمجھ آئے گا, اس کو نہیں سمجھ آ سکتا. فیضان صاحب اجلاس میں زمینی آپریشن کی بات کی گئی تھی, تو کیا زمینی آپریشن کرے گا ڈونلڈ ٹرمپ؟ اچھا اجلاس ہوا, میں نے لاسٹ ویڈیو کے اندر ڈیٹیلز شیئر کی ہیں, میں ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا, سکم سکین کر کے میں آپ کو بتا دوں گا. دوسرا اجلاس تھا خفیہ,
ये दूसरा इजलास था जिसमें डेमोक्रेट्स को भी जाहिर है कि बुलाया और ब्रीफिंग दी इनको, डेमोक्रेट्स को भी ना, ये ऑपरेशन एपिक मिस्टेक पे डेमोक्रेट्स को ब्रीफिंग दी गई कि भाई हम ये कर रहे हैं, हम ये कर रहे हैं और आगे हम ये करेंगे। इस इजलास से बाहर आकर डेमोक्रेट्स ने कहा कि कुछ भी नहीं कर रहे, इन्हें यही नहीं पता कि ये क्या कर रहे हैं ईरान के अंदर, इनको अपने गोल्स का नहीं पता, इनको ये नहीं पता कि इन्होंने अचीव क्या करना है वहां पर जाकर, हमें तो कुछ समझ नहीं आई। जो भी इन्होंने ब्रीफिंग दी 10 रोज से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी, तो इनके तो ऊपर से गुजर गई डेमोक्रेट्स के, और इन्होंने कहा कि आगे जो ये करना चाह रहे हैं, हम शिकस्त खा चुके हैं। इन्होंने कैमरे के ऊपर खड़े होकर कहा कि अमेरिका ईरान से शिकस्त खा गया और आगे की अपनी शिकस्त को छुपाने के लिए डोनाल्ड ट्रंप जमीनी हमले की प्लानिंग कर रहा है ईरान के ऊपर। ये जमीनी हमले के ख्वाब देख रहा है कि मैं जमीनी हमला करूंगा। जाहिर है कि डोनाल्ड ट्रंप को शिकस्त किस तरह से हजम होगी, ये जिस तरह की बातें इसकी जानिब से की गई कि हम दुनिया में सबसे बड़ी ताकत, मैंने वेनेजुएला के सदर को यूं उठा लिया और यूं बिठा दिया, तो ये अब जमीनी हमले की प्लानिंग तो कर रहा है। और इस तरह की खबरें हमने भी लास्ट वीडियोस के अंदर डिस्कस की है ना, तो अब ये इस पर मोहर तस्दीक यूं कह लें कि डेमोक्रेट्स की जानिब से सब्त कर दी गई है। व्हाइट हाउस की तर्जमान ने भी कहा, जब सवाल पूछा गया ना कि डेमोक्रेट्स इस तरह की बातें कर रहे हैं तो इसमें क्या सदाकत है, तो व्हाइट हाउस की तर्जमान ने कहा कि भाई ये सियासत अपनी अब बीच में जाहिर है कि घसीट रहे हैं ना डेमोक्रेट्स, तो सियासी लड़ाई भी तो हो जाती है ना बीच में, तो उसको जंग को ना, सियासत की जंग को इसमें ना घसीटेंगे। एक मुल्क की जंग है, मुल्क की इज्जत का सवाल है भाई, जो कि बिल्कुल तार तार हुई है। व्हाइट हाउस की तर्जमान ने कहा कि बहरहाल ये ऑप्शन तो डोनाल्ड ट्रंप की टेबल के ऊपर है व्हाइट हाउस की तर्जमान के मुताबिक भी, लेकिन इख्तलाफात भी हैं। मैंने आपको बताया था कि ना सिर्फ डेमोक्रेट्स इसके खिलाफ हैं, ना सिर्फ अमरीकी खिलाफ हैं, जो इतनी लाशें देख के उन्हें चक्कर आए हुए हैं, तो वो अमरीकी भी इसके खिलाफ हैं। डेमोक्रेट्स ने कहा कि भाई वो 8 नहीं हजम हो रहे, तो ये 4-5 हज़ार उतारने की प्लानिंग कर रहे हैं ना डोनाल्ड ट्रंप, वो पैरा ट्रूपर्स, तो वो 4-5 हज़ार भाई वो तो कब्रिस्तान बन जाएगा, ईरान तो इनके लिए कब्रिस्तान साबित होगा। तो ये 4-5 हज़ार लाशें लाना, डेमोक्रेट्स ने कहा कि आप अफोर्ड करते हैं, ये तो डिजास्ट्रस होगा, तबाह कुन होगा अगर ये मंसूबा डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से इंप्लीमेंट किया गया। और फिर जो ओवल ऑफिस है वहां पर भी झगड़ा इस मंसूबे को लेकर। जेडी वैंस नाइब सदर आपके खिलाफ है, अगर वो उठ खड़ा हुआ तो फिर तो ये अमेरिका के अंदर भी जंग छिड़ जाएगी, ओवल ऑफिस के अंदर भी जंग छिड़ जाएगी। लेकिन इन सब को एक तरफ रख दें, ये जो डेमोक्रेट्स हैं, ये जो जेडी वैंस है, जितने भी इस मंसूबे के खिलाफ हो जाएं, लेकिन डोनाल्ड ट्रंप हो सकता है कि मंसूबा इंप्लीमेंट करे, और उसकी वजह यह है कि नेतन्याहू चाहता है कि मंसूबा जो है वो इंप्लीमेंट हो। नेतन्याहू ने डोनाल्ड ट्रंप को खबरों के मुताबिक पैगाम भेजा है कि दरमियान में ना छोड़ जाना, पूरी ये फिर जो बेइज्जती है ना, ये जो सुबकी है, इसको किस तरह से जस्टिफाई करते फिरोगे, दरमियान में ना इसको छोड़ जाना। ये तो छोड़ने के चक्करों में है। अभी एक्सियस को इंटरव्यू दे रहा था, तो एक्सियस ने इससे सवाल ये पूछा कि हाँ जी आगे क्या आपका मंसूबा है, क्या टारगेट है आपका, तो कहता है ईरान के अंदर कुछ बचा ही नहीं है, तो मैं क्या आप अंदाजा लगाएं, कहता है ईरान के अंदर कुछ बचा ही नहीं है तो मैं क्या टारगेट करूं। यानी कि ये तो निकलने के चक्करों में है। लेकिन इसराइल जो है ना वो ये चाहता है कि भाई मैं इसे निकलने ना दूं, क्योंकि इसराइल को पता है कि ये निकल गया तो फिर मैं तो अकेला क्या ही कर लूंगा ईरान का। तो इसराइल ने इसे पकड़ा हुआ है और ये भागने की कोशिश कर रहा है, और ये दोनों को ईरान ने पकड़ा हुआ है। तो बड़ी जबरदस्त सूरत हाल बनी हुई है और पूरी दुनिया देख रही है। अमेरिका और इसराइल की जो पिटाई हो रही है ना ईरान के हाथों, तो वो तमाशा पूरी दुनिया देख रही है। फैजान साहब, अमरीकी हुकाम ने एक दौरा करना था, उसकी क्या अपडेट है? अच्छा, कि आपने याद करवा दिया मुझे, और ये खबर मैंने आज दिन में पढ़ी भी है। तो यार हमने लास्ट वीडियोस के अंदर बताया था कि जी मंगल को जा रहे हैं मार्को रूबियो, स्टीव विटकॉफ जा रहे हैं, और ये आइंदा की हिकमत अमली पर बात करेंगे इसराइल के वजीर आजम नेतन्याहू से। अब मैंने एक वीडियो के अंदर मेरा ख्याल है कि कहा भी था कि पता नहीं सिक्योरिटी कंसर्न्स की वजह से हो सकता है कि दौरा ही ना हो, और यही हुआ है। और ये बहुत बड़ा सबूत है इस बात का कि अमेरिका के हुक्काम जो रूस को कह देते हैं, सर रूस को कह देते हैं कि हम आ रहे हैं भाईजान, हमले रोक दो, तो रूस जो है ना वो हमले रोक देता है कि ठीक है भाई कोई दौरा हो रहा है तो हमले नहीं करने कीव के ऊपर। तो ये इन्होंने अपना दौरा जो है वो मुलतवी कर दिया, कैंसिल कर दिया, कोई पता नहीं, या तो ये मुलाकात हो चुकी है जर्मनी शर्मनी के अंदर, इस तरह की भी खबरें हैं कि जितने हमले हैं इसराइल के अंदर, और जैसे जैसे मिसाइल ईरान इस्तेमाल कर रहा है तो उन मिसाइलों पर सर तबसरे और तज्जिए चल रहे हैं कि ये कौन से वाला मिसाइल है, ये कौन से वाला। सर मिसाइल एक तो है ना कि म्यूनिशंस छोड़ रहा है, 20-20, 25-25 म्यूनिशंस, 20-20, 25-25 टुकड़ों में तकसीम हो जाता है ईरान का मिसाइल। तो वो देखते रहते हैं कि अब किसको गिराएं, ये तो 25 हो गए, एक मिसाइल में से 25 म्यूनिशंस निकल आए। तो ये ईरान का एयर डिफेंस, ये जो इसराइल का एयर डिफेंस सिस्टम है, ये तो बिल्कुल, ये तो इसको चक्कर आ गया है ना कि अब क्या करें। और एक ऐसा मिसाइल जिस पर डिस्कशन हो रही थी कि उसको एयर डिफेंस सिस्टम के मिसाइल ने जाकर टकराया है, तो उसके अंदर से एक और मिसाइल निकला और वो जाके इसराइल में गिर गया। यानी कि मल्टी लेयर्स वाला जो मिसाइल है ना, वो भी ईरान इस्तेमाल कर रहा है। 2-2 टन का मिसाइल इसराइल के अंदर आज गिरा है,
اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آیت اللہ مجتبہ خامنائی کا آرڈر ہے کہ 1-1 2-2 ٹن کے جو میزائل ہیں وہ اسرائیل کے اندر جا کر گرے. اتنی تباہی ہے اور اتنی خبریں ہیں. اور میں آپ کو بتا دوں, میں واٹس ایپ چینل کے اوپر شیئر کر رہا ہوں, کامنٹس باکس میں آپ کو لنک بھی مل جائے گا واٹس ایپ چینل کا. وہاں پر زیادہ تر جو اوتھینٹک سر ویڈیوز ہیں نا وہ روس کا میڈیا اور روس کے جو صحافی ہیں نا جو اسرائیل کے اندر موجود ہیں. باقی تو گرفتاریوں وغیرہ سے ڈر کے کلپس بھی نہیں بناتے نا کہ آئی ڈی ایف نہ پکڑ لے جو دیگر کنٹریز کے صحافی ہیں, لیکن روسی صحافی لگے ہوئے ہیں سر. اور وہ ساری جو ویژولز ہیں نا تباہی کے وہ روسی صحافی شیئر کر رہے ہیں اور وہ پھر مارکیٹ میں آ رہے ہیں. میں بھی شیئر کر رہا ہوں, آگے بھی ویورز بھی فارورڈ کر رہے ہیں اور پوری دنیا دیکھ رہی ہے اسرائیل کی تباہی کے جو مناظر ہیں. سر آئی ڈی ایف کی بیسز, ان کے جو ریڈار ہیں, ان کے ملک کے اندر کچھ نہیں بچا, ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم بھی نہیں بچا. حزب اللہ سے لڑنے کے لیے انہوں نے صدرن لبنان کی جو سائڈ ہے نا وہاں پر مزید فوجی مرنے کے لیے بھیجے ہیں حزب اللہ سے لڑنے کے لیے. ان کی یہ حالت ہے, اسرائیل کا یہ حال ہو گیا کہ حزب اللہ کے راکٹ حملے, حزب اللہ کی جو لڑائی ہے, ٹینکوں کو تباہ کیا جا رہا ہے, فوجیوں کو مارا جا رہا ہے. حزب اللہ نے درجنوں فوجی ان کے مار دیے ہیں. تو نیتن یاہو سے ہو سکتا ہے کہ ملاقات ہو چکی ہو. جرمنی کے اندر ہے یہ کچھ خبریں اس طرح کی ہیں کہ جرمنی کے اندر ظاہر ہے کہ ایئر ڈیفنس سسٹم ہی نہیں ہے نا, تو اس نے کوئی وہاں پہ اسرائیل کے اندر تو نہیں رہنا. اور پھر اس سے متعلق کچھ ویڈیوز بھی گردش کر رہی ہیں کہ نہیں جی وہ جو کاؤنٹر میں نا کچھ مغربی صارفین اور جو اسرائیل کے صارفین ہیں وہ ویڈیو دکھا دیتے ہیں کہ اس نے تو آج دورہ کیا بھائی, اس نے تو فلاں مقام کا دورہ کیا. نیتن یاہو تو یہاں پر اسرائیل کے اندر ہے, یہ ڈر کے بھاگنے والا نہیں ہے بھائی. اس طرح کی ویڈیوز تو یوکرین کا صدر بھی جاری کرتا ہے, کرومے کے اوپر کھڑے ہو کر جاری کرتا ہے. پرانی نئی ویڈیوز, یہ ہم ویڈیو ریکارڈ کر رہے ہیں نا, ہم جب بھی اس کو اپلوڈ کرتے ہیں کسی کو کیا پتا کب ریکارڈ کی گئی ہے, تو پرانی نئی ویڈیوز جاری کرتے ہیں اور یہ اس طرح کی ویڈیوز بنا کے رکھتے ہیں. اس طرح کے جو عہدیدار ہونا اور اس طرح کی جنگ کی سچویشن میں, جیسے ایران نے وہ چائنا سے جو مال نہیں منگوایا ہوا, وہ ہوا بھر کے ٹینکوں کے اندر, جہازوں کے اندر, اور پھر وہ گراؤنڈ پینٹنگ, وہ جو جہاز ہیں اس پر صحافی بھی سوال کر رہے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں اور وہ ویڈیوز کا پوسٹ مارٹم کر رہے ہیں کہ یہ امریکہ نے اپنے جو ملینز آف ڈالرز کے میزائل ہیں وہ ان پر غباروں کے اوپر ضائع کر دیے. تو وہ بڑی اس طرح کی چیزیں تو ہوتی ہیں نا. تو اسرائیل کا وزیر اعظم, خبریں تو ہیں, اس کے بھائی سے متعلق بھی, اس کے وزراء سے متعلق بھی خبریں ہیں, اس کے اپنے متعلق بھی خبریں ہیں جو کہ کنفرم ہو جائیں گی, خبر باہر آ جائے گی. لیکن یہ خبریں تو باہر آ چکی نا کہ بھائی امریکہ اور اسرائیل اپنے اتحادیوں سمیت ایران سے شکست کھا چکے ہیں. فیضان صاحب, ایک خبر یہ بھی چل رہی ہے کہ پاکستان کے کچھ آرڈیننس فیکٹریز ہیں یا کوئی ایسے ادارے ہیں جو میزائل بنا رہے تھے, ان کی ٹیکنالوجی کے حوالے سے یہ اعتراض لگایا جا رہا ہے کہ وہ ایران کو دی گئی ہے ٹیکنالوجی, تو اب پاکستان کے اوپر جو ہے وہ امریکہ ان کمپنی کے اوپر جو ہے وہ بین کرے گا. اچھا, یہ پاکستان کے کچھ وزراء جو ہیں نا, پتہ نہیں طلال چودھری وغیرہ ہیں, یس طلال چودھری, وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے کہیں پر بیٹھ کر, اور میری نظر سے وہ کلپ گزرا نا, تو وہ پریس کانفرنس کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ ڈسکشن نہ کرو بھائی, یہ فریڈم آف ایکسپریشن نہیں ہے کہ تم پاکستان کی پالیسی کو لے کر یا اس جنگ میں پاکستان کی انوالومنٹ کو لے کر تم بیٹھ کر ڈسکشنز کرو. تو یہ ان کی جانب سے اس طرح کی باتیں کی جا رہی تھیں. حالانکہ اس طرح کی خبریں گردش کر رہی ہیں تو یہ خبریں شیئر کی جا رہی ہیں میڈیا کے اوپر. اور بھارت کا ایک صحافی وائٹ ہاؤس کی بریفنگ کے دوران, آئی گیس بھارت کا صحافی ہے, اس کی جانب سے سوال پوچھا گیا کیرولائن سے کہ جی پاکستان کی جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ جی ایران کو دے رہا ہے, اب خبریں یہ بھی ہیں کہ جی سعودی عربیہ کو کچھ دفاعی مدد وغیرہ پاکستان کی جانب سے پرووائڈ کی جا رہی ہے, ظاہر معاہدہ تو ہے نا, یا پھر امریکہ کو پاکستان اسسٹ کر رہا ہے. اس بھارتی صحافی کی جانب سے سوال پوچھا گیا کیرولائن سے کہ بھائی سعودی عربیہ اور جو امریکہ ہے اس کو پاکستان کی اسسٹنس مل رہی ہے ایران کے خلاف. تو کیرولائن نے کہا کہ بھائی میں آپ کو نا پینٹاگون کی طرف ریفر کروں گی, ان سے یہ سوال پوچھیں, مجھے اس سوال کا کوئی اس کا اندازہ نہیں ہے پاکستان کی انوالومنٹ یا نا انوالومنٹ سے متعلق. بہت ساری خبریں جو ہیں وہ مارکیٹ میں ہیں اور کچھ جو ہیں وہ بھارت کی جانب سے پھیلائی جا رہی ہیں. ظاہر ہے کہ پاکستان ایک ہاٹ ٹاپک بنا ہوا ہے نا انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر بھی, حالانکہ نیوٹرل ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے آیت اللہ مجتبیٰ خامنائی کو مبارکباد پیش کیا. پھر ہمارے جو وزیر خارجہ ہیں وہ رابطے میں ہیں, جو ریجن کے وزراء خارجہ ہیں نا ان کے ساتھ گفتگو کر رہے ہیں, انکلوڈنگ مسعود پزشکیان کے ساتھ بھی, ایران کے عباس راقچی کے ساتھ بھی گفتگو پاکستان کی جانب سے کی جا رہی ہے. تو پاکستان ابھی تو وہ الجزیرہ کے آرٹیکل والی بات ہے نا کہ ابھی تو پاکستان نیوٹرل ہے, لیکن یہ جنگ کس جانب جائے گی اس پر ڈیپینڈ کرے گا کہ پاکستان کو ایک نہ ایک سائیڈ تو لینی پڑے گی. بہت شکریہ فیضان صاحب, آپ نے اپڈیٹ کیا. ویورز, ہم نے مشرق وسطیٰ اور جنگ کی موجودہ صورتحال جو ہے اس کی تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں. آپ کو یہ ولاگ کیسا لگا کمنٹس کے ذریعے اپنے رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور ہمارے یوٹیوب چینل کا بھی اللہ نگہبان.